अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अच्छा, आज का हमारा लेक्चर है गैस पोस्टिंग जीओबी। गैस पोस्टिंग मेहमान पोस्ट को कहते हैं, जो हम अपनी या क्लाइंट की वेबसाइट के लिए हम बैकलिंक लेते हैं, आर्टिकल लिखते हैं एक, उसके अंदर उसके लिंक लगाते हैं और किसी और वेबसाइट पे जाके हम उसको पोस्ट करते हैं या पब्लिश करते हैं, उसको हम गैस पोस्टिंग कहते हैं। दूसरा जीओबी गूगल आउटरीच बिजनेस, यानी कि हम ऐसी वेबसाइट्स ढूंढते हैं जिसके ऊपर हम गैस पोस्टिंग करवाते हैं। कुछ वेबसाइट्स होती हैं बिज़नेस वेबसाइट्स, जो गैस पोस्टिंग अलाउ नहीं करती, लेकिन अपने बिज़नेस के लिए वो गूगल के ऊपर वर्क करती हैं। जैसा कि ये वेबसाइट है, ये एक बिज़नेस वेबसाइट है। ये गैस पोस्टिंग अलाउ नहीं करती, लेकिन ये बुकिंग के लिए अवेलेबल है कि हम, जैसा कि इसका नाम है मिनी बस हायर मराकश। ये मराकश में एक कंपनी है मेरे क्लाइंट की, जो मिनी बस कारें और कोचेस वगैरह रेंट पे देते हैं। तो ये उन्होंने अपने बारे में सारी डिटेल दी हुई है। इसको हम कहते हैं बिज़नेस वेबसाइट। और एक ये वेबसाइट है मेरे पास, travelsjourney.co.uk। ये गैस पोस्टिंग के लिए है। इसके ऊपर ये देखिए आर्टिकल लगे हुए हैं, ये गैस पोस्टिंग हुई है। अभी कैटेगरी ये आ गई, कैटेगरीज ट्रैवल, जर्नी, यूके टूर्स, ट्रांसपोर्ट, हिस्ट्री, ये इसकी कैटेगरीज आ गई। एक और वेबसाइट है बिजनेस टाइम बिजनेस न्यूज़, ये भी एक वेबसाइट है। इसके अंदर ये कैटेगरी आ गई जर्नल, टेक्नोलॉजी, हेल्थ, लाइफस्टाइल, ये इसकी कैटेगरीज आ गई। फिर ये इसके अंदर आर्टिकल्स लगे हुए हैं। कोई भी हम आर्टिकल खोलते हैं, हम आर्टिकल खोल के मैं आपको चेक करवाता हूँ। चलो इधर खोल के दिखाता हूँ, वो साइड थोड़ी सी स्लो है, या फिर मेरा शायद नेट स्लो है। नहीं, वो साइड ही स्लो है। ये आर्टिकल इधर भी खुल गया। ये देखें, ये आर्टिकल होते हैं, ऐसे आर्टिकल आती हैं, ये लगे होते हैं। ये लिंक लगा हुआ है दूसरी वेबसाइट का, इसको मैं ओपन करके दिखाता हूँ। ये किसी ने गैस पोस्टिंग करवाई हुई है, ये देखें। ये हम इंस्टाग्राम की वेबसाइट के ऊपर चले गए। ये एक और आर्टिकल मैं इधर खोला है, ये देखें, ये लिंक लगा हुआ है। ये आर्टिकल के अंदर लिंक लगे हुए हैं। जो ये लिंक लगते हैं ना किसी और वेबसाइट के, तो उस वेबसाइट को बैकलिंक जाता है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये आर्टिकल है, मिसाल के तौर पे आपके पास ये आर्टिकल आया, आपने आगे किसी वेबसाइट पे पोस्ट करवाए, तो आपने रोल अदा किया गैस पोस्टिंग का, कि आपने गैस पोस्टिंग आगे से लेके दी है। आप एक रीसेलर हो, आपने आर्टिकल लेके आगे पोस्ट करवाना है किसी भी वेबसाइट पे। किसी भी वेबसाइट से मुराद कि जो क्लाइंट की रिक्वायरमेंट हो। जैसे ये वेबसाइट
میرے کلائنٹ کی ہے، اس نے مجھے آرٹیکل دیا، یہ میں نے آگے ادھر پوسٹ کروا لیا. تو یہ دیکھیں یہ لنک لگا ہوا ہے، سوری یہ لنک لگا ہوا ہے، یہ دیکھیں یہ ہم اوپن کرتے ہیں آگے. اس نے اس ویب سائٹ کو لنک دیا ہے، اس جگہ پہ لنک دیا ہے، اس پیج کو. یہ گیس پوسٹنگ کے ذریعے یہ بیک لنکس ملتی ہیں ایسے. اچھا بیک لنکس ایک تو ڈو فالو ہوتے ہیں، ایک نو فالو ہوتے ہیں. نو فالو جب ٹیگ لگتا ہے نا تو اس سے مراد ہوتا ہے کہ گوگل اس کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. انڈیکس تو ہوتے ہیں آگے، اس کو فائدہ بھی ہوتا ہے، لیکن وہ فائدہ نہیں ہوتا جو ڈو فالو دیتا ہے. اچھا جب ہم آرٹیکل آگے سے لگواتے ہیں نا تو ہمیں یہ والا لنک پھر ملتا ہے ایسے اس آرٹیکل کا. اس کو ہم کہتے ہیں لائیو لنک. ابھی ہم جب آگے سے لگواتے ہیں نا تو اس کو چیک کرنا ہوتا ہے کہ یہ انڈیکس ہوتا ہے یا نہیں ہوتا. ہم جس سے بھی پوسٹ لگوائیں گے ہم اس سے پوچھیں گے بھائی یہ آپ کی ویب سائٹ ہے، کیا یہ ہمیں ڈو فالو لنک دے گی؟ دوسرا یہ انڈیکس ہوگی؟ اگر وہ کہے گا ہاں انڈیکس ہوگی، ہم نے پوسٹ لگوا لی، ہم پوچھیں گے کتنی دیر میں ہوگی، وہ کہے گا 24 گھنٹوں میں ہو جائے گی. پھر ہم نے اس کو چیک کیسے کرنا ہے؟ اس کو چیک کرنا ہے SITE سائٹ لکھ کے ڈبل ڈاٹ اور لنک آگے پیسٹ کر دیں گے. یہ انڈیکس ہے. انڈیکس سے مراد کے گوگل کے اوپر یہ پیج اویلیبل ہے. گوگل نے اس کو ایکسیپٹ کیا ہے لوگوں کو رزلٹ شو کروانے کے لیے. اگر ہم مثال کے طور پہ اگر ایسے ہی جیسے یہ اوپر لکھا ہوا آ رہا ہے ایسے ہی بلیک کلر میں نیچے ہوتا، ایسے یہ لنک نہ لگا ہوتا، پھر وہ نان انڈیکس ہونا تھا. جب ہم کسی کے اوپر پوسٹ کرواتے ہیں نا کسی بھی ویب سائٹ کے اوپر تو ہم اس کی کچھ چیزیں دیکھتے ہیں. ایک کیٹیگری دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس سیم کیٹیگری ہے اس کی، یعنی کہ یہ ٹرانسپورٹ کی ہے، یہ ٹرانسپورٹ ہے، یہ ٹریول میں لگے گی. اگر کوئی بزنس کی ہے اکیلی بزنس کے اوپر جیسا ریئل اسٹیٹ ہو گیا بزنس ہی ہے وہ ریئل اسٹیٹ کی کیٹیگری میں لگے گی یا بزنس کی لگے گی. کچھ ہوم امپرومنٹ ہوتی ہے، گھر میں جو بھی ڈیکوریشن کا سامان ہے وہ ہوم امپرومنٹ کیٹیگری کے اندر آئے گا. ٹریول کی یہ ٹریول کے اندر بھی آ جائے گی یہ والی ویب سائٹ. کچھ ہوتی ہیں ٹیکنالوجی کی، جو ٹیکنالوجی کی ویب سائٹ ہے وہ اس کو ہم بیک لنک دیں گے ٹیک کیٹیگری میں. ایسے جولری کی ہے وہ فیشن میں بھی آ جائے گی، جولری کی الگ بھی ہوگی. اگر جولری کی آپ کو کیٹیگری نہیں مل رہی تو آپ اس کو فیشن کے اندر آپ پوسٹ کروا سکتے ہیں. اچھا ان کو ہم جب ایسے پوسٹ کرواتے ہیں نا تو ہم دیکھتے ہیں DAPA DA سے مراد ڈومین اتھارٹی، PA سے مراد پیج اتھارٹی، DR سے مراد ڈومین ریٹنگ اور SS سے مراد سپام سکور. سپام سکور ہوتا ہے ایک قسم کا وائرس سمجھ لیں آپ کہ جس کو گوگل پسند نہیں کرتا. ڈپلیکیٹ آرٹیکلز اس کے اوپر پوسٹ ہوتے ہیں ویب سائٹ کے اوپر، پھر وہ سپام سکور انکریز ہوتا ہے تو گوگل اس کو نا اس ویب سائٹ کو ناپسند کرتا ہے. پھر ہم ان ویب سائٹس کے اوپر کام نہیں کرتے جس کے اوپر سپام سکور 3 سے ابو ہو. ہم نارملی اگر جب ہم گیس پوسٹنگ لیتے ہیں نا تو ہم دیکھتے ہیں کہ DA کم سے کم نا 30 ہو، زیادہ جتنا مرضی ہو، جتنا زیادہ ہوگا اتنا اچھا ہوگا. DR بھی 30 سے کم نہ ہو، وہ جتنا زیادہ ہوگا
वो उतना अच्छा है। पीए तो पेज अथॉरिटी ना, वो हर एक का डीए के साथ वो इंक्रीज़ होता है। बाकी मैं आपको बताता हूँ डीए चेक करने का तरीका आज बताऊँगा, सिर्फ डीए का। हम न्यू टैब में जाते हैं, इधर हम लिखेंगे डीए चेकर। अच्छा, इसमें भी फ्री चेक होता है, वेबसाइट एसयू चेकर में फ्री डीए चेक होता है, और मोज डॉट कॉम। अच्छा, इसको मैं ओपन करता हूँ। ये ऐसे ओपन हो जाएगा। ये आपको एक दिन में 3 फ्री वेबसाइट्स चेक करने का ना बताएगा कि हम 3 वेबसाइटें फ्री एक दिन में चेक कर सकते हैं। इसमें मैं लिखूँगा सिंपल इंटर अ डोमेन। डोमेन और वेबसाइट दोनों चीज़ें सेम होती हैं। आपने घबराना नहीं है कि डोमेन और चीज़ है और वेबसाइट और चीज़ है। डोमेन ही वेबसाइट होती है। इधर मैं लिखता हूँ ट्रैवल जर्नी .co.uk। ये मैं इधर इसको चेक करता हूँ। ये देखें, ये इसका स्पैम स्कोर 1 है। ज़्यादातर वेबसाइट्स का स्पैम स्कोर 1 ही होता है, और अगर ये इंक्रीज़ हो तो फिर हम उसके ऊपर पोस्ट नहीं लेते हैं। ये देखें, इसका डीए जो है वो 39 है। ये देखें, ये यूट्यूब का लिंक है। ये देखें ना, डोमेन लिखा हुआ है। डोमेन से मुराद वेबसाइट ही होती है। इसको हम अमूमन वेबसाइट कहते हैं, या अकेला साइट भी कह देते हैं, या डोमेन नेम, डोमेन साइट, ऐसे हम इसको मुख्तलिफ नामों से पुकारते हैं। अच्छा, आज मैं आपको सिर्फ डीए का बता रहा हूँ। एक ये है, इसमें भी आपको चेक करवाता हूँ। ये देखें, इंटर यूआरएल और डोमेन। यूआरएल आपको बताया था, जो पूरा लिंक हो, इसको हम यूआरएल कहते हैं। ये देखें, ये देखें, रिजल्ट सेम है। डोमेन अथॉरिटी 39, पेज अथॉरिटी 33, सैमरश अथॉरिटी स्कोर ये 6 है। सैमरश भी एक टूल का नाम है, जिसमें हम ट्रैफिक और ये अथॉरिटी स्कोर चेक करते हैं, और बैकलिंक्स का भी हमें पता चलता है कि उसके ऊपर कितने बैकलिंक्स लगे हुए हैं। ये ऐसी स्कोर आ गया। इसकी एज है 1 साल 170 दिन। स्पैम स्कोर इधर भी 1 ही है। मैं आपको जल्दी जल्दी काम बताऊंगा, सिर्फ टू द पॉइंट आपको चीज़ें बताऊंगा, जिससे आप ना बार बार प्रैक्टिस करेंगे और आपको पता चलेगा कि हम इस काबिल हैं कि हम ये काम कर सकते हैं या नहीं कर सकते। उम्मीद है कि आप मेहनत करेंगे तो आपको काम का पता चल जाएगा, और इंशाल्लाह
جہاں تک میرا خیال ہے کہ اگر آپ محنت کرو گے تو آپ کو ایک منتھ میں نا آرڈر ملنا سٹارٹ ہو جائے گا یہ ڈی اے کا. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں. اچھا پھر آتے ہیں ادھر ہی. گوگل بھی ایک ویب سائٹ ہے. فیس بک ہے وہ بھی ایک ویب سائٹ کے اوپر ہے. یہ دیکھیں یہ صرف ایک ہی چیک کرواتا ہے. موس اچھا ویسے کھولو تو یہ چیک نہیں کرواتا ہے, ایسے کھولیں تو پھر یہ چیک کرواتا ہے ڈی اے چیکر کے نام سے. ویسے وہ لوگن مانگتا ہے اور پیمنٹ کا ڈیمانڈ کرتا ہے. ایسے یہ 3 بار فری چیک کروا دیتا ہے. میں پریکٹیکل اس لیے کر کے دکھا رہا ہوں کہ کوئی ڈاؤٹ نہ رہے کہ ویب سائٹ کیسے چیک ہوتی ہے. یہ گوگل بھی ایک ویب سائٹ ہے جس کے اوپر سارا نظام چلا ہوا ہے. یہ دیکھیں اس کا ڈومین اتھارٹی ہے 94 اور اسپام اسکور اس کا 0 ہے. ایسے ہی ہم چیک کرتے ہیں فیس .com. یہ فیس بک کا ہے ڈومین اتھارٹی 96. ٹھیک ہو گیا. صرف آپ کو سمجھانے کے لیے میں یہ چیک کر رہا ہوں. آگے جب آپ کام کریں گے آپ کو پتہ چلے گا کہ ہم نے گیس پوسٹنگ کس کس ویب سائٹ سے لینی ہے اور کیا ڈیلنگ کرنی ہے. وہ میں آہستہ آہستہ آپ کو سب کچھ بتاؤں گا. آج صرف میں نے آپ کو ڈی اے پی اے اس کے بارے میں ہی اور اسپام اسکور کے بارے میں ہی بتایا. باقی ڈی آر چیک کرنے کا کل بتاؤں گا یا پرسوں میں دوبارہ ویڈیو اپلوڈ کروں گا. تو آپ اگر ویڈیو زیادہ لمبی ہوگی نا بندہ بور ہو جاتا ہے کہ یار یہ تو بس اتنا کام بتایا پھر بندہ کور نہیں کر سکتا. تو اس لیے میں نے صرف آج کے لیے اتنا ہی کام دیا آپ کو. انشاءاللہ امید ہے کہ آپ نا 1 منتھ میں کام سیکھ کے آگے اپنا کنٹینیو کریں گے اور ارننگ سٹارٹ ہو جائے گی. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.